अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल माइंडचिन स्टोरी। तमाम वीडियोस की अपडेट के लिए माइंडचिन स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। तो आइए आज सुनते हैं उस मासूम भाई का एक सच्चा किस्सा जो अपने ही भाई बावज के कराए हुए काले इल्म की भेंट चढ़ गया। ये कहानी एक अटल हकीकत पर मबनी है। मेरे अबू ज़ात के एतबार से यूसुफ रही थे। अबू के 4 भाई और 2 बहनें थीं, जिसमें अबू का नंबर दूसरा था। दादा जान सरकारी मुलाजिम थे और दादा जान इंतहाई सख्त मिजाज के मालिक थे, जबकि दादी जान बहुत खूबसूरत और मासूम थीं। एक वफा परस्त बीवी अपने शौहर की हर बात पर लब्बैक कहती थी। दादा जान और दादी जान दोनों इंतहाई खूबसूरत थे, तो अल्लाह पाक ने उन्हें खूबसूरत औलाद से नवाजा था। अभी तमाम बच्चे बहुत ही छोटे थे। अभी मेरी छोटी पुप्पू सिर्फ 6 माह की थी कि दादी जान का इंतकाल हो गया। अब घर में कोई औरत नहीं थी जो बच्चों की या घर की देखभाल करती, इसीलिए मेरे अब्बू की खाला बच्चों को लेकर आए दिन डेरे डालती थीं। अब्बू की खाला इंतहाई सफ़ाक दिल की औरत थी। दादी जितनी सीधी और मासूम, उनकी बहन उतनी ही चालाक और होशियार थी। दादा जान सरकारी मुलाजिम थे और पैसों की कभी तंगी हुई ही नहीं थी। बचपन से ही मेरे अब्बू इंतहाई सादा तबीयत के थे, लेकिन ताया जान बहुत चालाक साबित हुए। अब्बू को पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। ताया जान की चालाक आदतों की वजह से अब्बू 8वीं जमात तक बहुत मुश्किलों से पढ़े, जबकि ताया ने इंटर तक तालीम हासिल की। घर में काम करने के लिए और खाना पकाने के लिए कोई औरत नहीं थी, इसीलिए मेरे अब्बू घर का सारा काम करते थे और छोटे बहन भाइयों को भी संभालते थे, जबकि ताया खेलने और पढ़ने में मसरूफ़ रहते थे। अब्बू अभी कम उम्र ही थे। उनका भी दिल करता था कि अपने दोस्तों के साथ बाहर जाके खेला करें, मगर दादा और ताया के डर से खामोश रहते। अक्सर ताया अब्बू के साथ होशियारी करते। अब्बू को कहते कि तुम सुबह से काम कर रहे हो, जाओ बाहर जाके अपने दोस्तों के साथ खेलो, तो अब्बू खेलने के लिए बाहर चले जाते। दादा के आते ही ताया जान कहते कि अब्बा, मैं सुबह से बावर्ची खाने में काम कर रहा हूँ और आपका छोटा बेटा बाहर गलियों में आवारागर्दी कर रहा है और ना ही मेरा किसी काम में हाथ बटाता है। सारा दिन काम मुझे अकेले को ही करने पड़ते हैं। ये सुनकर तो दादा गुस्से में आ जाया करते थे और दादा जान गुस्से की थे भी बहुत ज़्यादा तेज़। तो दादा जान फ़ौरन ही कहते, जाओ अपने भाई को जाकर बुलाओ। ताया फ़ौरन ही दादा का फर्मा बरदार बनकर बाहर से अब्बू को बुलाते, लेकिन अब्बू की जान निकल जाती जब वो दादा की आवाज़ सुनते और दादा की चीखों पुकार से ही सहम जाते और दादा से मार से बचाने के लिए भी कोई ना होता और ताया अब्बू को पिट्टा देखकर बहुत खुश होते। दादा की बातें अब्बू को इंतहाई तकलीफ देती कि सारा दिन बाहर घूमता है, भाई के साथ हाथ नहीं बटाता। पानी के लिए बाहर लाइन लगाकर खड़े होना पड़ता था। ये सारे काम भी अब्बू के ज़िम्मे थे। अब्बू का मिजाज इंतहाई मोहतरम था। सब लोगों से इंतहाई अदब से मिलना, बड़ों की इज्जत और छोटों का ख्याल रखना, लड़कियों को बहन कहकर इंतहाई अदब से बात करना। वो घर के कामों से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हो चुके थे। ताया की नाइंसाफ़ी पर अक्सर गली के बुजुर्ग के पास जाके उनको सारी बातें बता के रो लिया करते थे। उनका नाम अकबर था। वो अब्बू की मासूमियत और उनके साथ ज़्यादती को देखकर रो लिया करते थे। दादा की मार के निशानात अब्बू के कमज़ोर जिस्म पर पड़े होते थे। अकबर साहब अब्बू को अपने साथ लेकर जाने लगे और अपना काम सिखाना शुरू किया। चंद साल बाद
ابو پلمبرنگ اور پائپ فٹنگ کے کاموں میں ماہر ہو گئے تھے۔ ابو کا اپنی خالہ کے گھر میں آنا جانا بہت تھا۔ تایا بھی 16 سال کے ہی تھے جب خالہ نے اپنی ایک کزن کے ساتھ تایا کی شادی کی بات کی تو دادا جان فوراً ہی مان گئے کہ گھر میں ایک عورت کا ہونا ضروری تھا۔ تو دادا جان کی سسرال ہی کی تو لڑکی تھی، اسی لیے شادی بھی فوراً ہو گئی۔ تایا بھی بہت خوبصورت نوجوان تھے، لیکن جو ان کی بیوی بنی وہ انتہائی بدصورت اور مکار تھی۔ خالہ اور تائی دونوں کزنز تھیں، اس وجہ سے ان کی آپس میں بہت گہری دوستی تھی۔ تائی کے دادا انتہائی دیندار آدمی تھے، روحانیت سے ان کا گہرا تعلق تھا۔ خاندان بھر کے لوگ آتے تو وہ سب بھی امی کی بہت تعریفیں کرتے، لیکن یہ بات تائی اور تایا کو روز روز دل پر لگتی تھی۔ لیکن اب تایا اور تائی نے غلط طریقوں کا استعمال کرنا شروع کر دیا۔ تائی روز رات کے پہر آ کر مٹکی میں کچھ ڈال کر چلی جایا کرتی تھیں، اس کے بال بکھرے ہوتے۔ امی رات کو روز تائی کی یہ حرکت دیکھتی، ابو کو جگاتی، لیکن ابو کو بولنے بھی نہیں دیتی تھیں۔ اب ان کا روز کا کام تھا کہ صبح ہونے سے پہلے ہی مٹکے میں مٹکے کا پانی تبدیل کرنا اور مٹکے کے پانی سے پورے صحن کو دھونا۔ ایک دن تایا اور تائی اپنے پورشن میں بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے، جسے امی سن کر ابو کو فوراً لے کر آ گئیں۔ امی اور ابو نے مل کر ان کی باتیں سنی۔ تائی تایا کو الٹا قرآن پاک پڑھنے کا طریقہ بتا رہی تھیں کہ ان آیت سے یہ کام ہوتے ہیں۔ اکثر رات کے تیسرے پہر میں تائی بال کھول کر پتہ نہیں کیا کیا پڑھتی رہتی۔ ابو اور امی آئے دن نئی نئی مصیبتوں کے شکار ہوتے رہتے۔ کچھ نہ کچھ دکھائی دینے والی چیزیں اکثر تنگ کرتی رہتی۔ بچے بھی بڑی مشکل سے پیدا ہوتے، تو کبھی چھپکلیاں کمرے میں آ جاتی تو کبھی سانپ بھی ایسے ہوتے جن کے 2 منہ ہوتے۔ غیر مرئی چیزوں نے بہت تنگ کرنا شروع کر دیا تھا۔ بہت مشکلوں سے زندگی امتحان لیتی گزر رہی تھی۔ دادا کو کچھ ٹائم کے بعد احساس ہونے لگا کہ تائی اور تایا کی وجہ سے وہ امی اور ابو کے ساتھ برا کر رہے ہیں۔ دادا کوڑ جیسی موذی کی بیماری میں مبتلا ہو گئے اور خدمت واحد میرے ابو نے کی۔ تایا تو ہاتھ تک نہ لگاتے تھے، بلکہ دادا سے گھن کھاتے تھے، لیکن ابو دادا کو نہلاتے، واش روم لے کر جاتے، کھانا بھی کھلاتے اور ان کے کپڑے بھی تبدیل کرواتے۔ دادا نے تائی اور تایا کو الگ گھر لے کر دے دیا اور انہیں خود سے الگ کر دیا۔ یہ بات تائی کو ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور تائی کے کام ختم نہیں ہو رہے تھے۔ وہ اپنی غلط حرکتوں میں مسلسل لگی ہوئی تھیں۔ بس اللہ پاک اپنے نیک بندوں کے سہارے امی اور ابو کا ساتھ دیتا رہا۔ ابو اور امی کے پیر صاحب انہیں مسلسل دم کر کے اس مصیبت سے بچانے کی کوشش کرتے۔ بچے بھی بڑے ہو رہے تھے اور ناؤز باللہ تایا اور تائی کے خدا کے دعوے بھی ختم نہیں ہو رہے تھے۔ تایا اور تائی خدا کے معاملے میں عمل دخل کر کے امی اور ابو کی زندگی کو مشکل بنا رہے تھے۔ اکثر شیطانی طاقتیں امی اور ابو کو تنگ کرتی۔ اچانک ابو کو دل کا دورہ پڑا اور وہ بیمار رہنے لگے۔ سرکاری ملازمت کی وجہ سے علاج میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ تائی اور تایا نے آخری بار ایسا جادو کیا کہ ابو کا بائی پاس کروانے کی نوبت آ گئی۔ سب بچے ابو کو منع کرتے رہے کہ آپ بائی پاس نہیں کروائیں، لیکن شاید ابو اپنے آپ میں نہیں تھے۔ اکثر گھر میں ایسے حالات ہو جاتے کہ ہم لوگ بہت ڈرتے۔ بہت ساری ہمیں عجیب و غریب مخلوق دکھائی دیتی۔ ہمیں ایسی چیزوں کا احساس ہوتا جیسے کوئی پاس سے چل کر گزرا ہے۔ شیطانی طاقتیں ایسی حرکتیں کرتی کہ ہم سب ڈر کر رہ جاتے۔ تمام عالموں سے اپنا علاج کروایا، ان سب کی ایک ہی بات ہوتی کہ آپ کے گھر پر گندے عملیات کیے گئے ہیں۔ کالے جادو کی وجہ سے نہ آپ گھر بیچ سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اس گھر سے نکل سکتے ہیں۔
जिंदगी ऐसे ही गुजर रही थी। अब्बू ने सबकी मुखालफत करके बाईपास करवाने के लिए अस्पताल चले गए। बाईपास करवाने के बाद अब्बू को ऐसा लगता था कि जैसे एक कुत्ता है और उनके सीने पर आकर बैठ गया है। जब वो डर कर चीख कर उठते हैं तो वो कुत्ता अस्पताल के बेड के नीचे जाकर छुप जाता है और दीवार पर खौफनाक किस्म के चेहरे अब्बू को नजर आते हैं और अब्बू को डराते हैं, जिसकी वजह से अब्बू सो नहीं पाते। भाई और अम्मी मुसलसल अब्बू के पास बैठे रहते थे। इन तमाम चीज़ों की वजह से अब्बू के सीने के टांके बार बार खुल जाते। अब्बू बहुत दर्द और तकलीफ में थे। 3 औरतें अब्बू के सरहाने बैठकर जोर जोर से बातें करती, जिसकी वजह से अब्बू सो नहीं पाते थे। ये तमाम चीज़ें अब्बू को नज़र आती थीं। अब्बू के टांके खोल दिए गए और दोबारा ऑपरेशन किया गया। फिर अब्बू कोमे में चले गए। उसके बाद अब्बू को कभी होश नहीं आया। दिसंबर 2006 को अब्बू तमाम तकलीफ़ों से आज़ाद होकर इस दुनिया से रुखसत हो गए और हम उनके बगैर बहुत अकेले हो गए। जब अब्बू का जनाजा घर लाया गया तो ताई और ताया भी आए थे। ताई मुसलसल अब्बू के सरहाने बैठे कुछ पढ़ रही थीं। अब्बू जो कि जिंदा नहीं थे, लेकिन एकदम जोर से अब्बू के चीखने की आवाज़ आई। हम सब डर गए और मेरी बड़ी बहन ने ताई को उनके सरहाने से हटा दिया। हमने बहुत सारे आमलीन से पता करवाया तो उन्होंने बताया कि आपके अब्बू पर मियादी अमल किया गया है, तो अब बहुत देर हो चुकी है और इस अमल की मुद्दत अब ख़त्म हो चुकी है, लिहाजा अब कुछ नहीं किया जा सकता। कितना मुश्किल है ना कि कातिल भी आपके सामने हो और मकतूल भी, लेकिन आप चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसे केस की ना तो रिपोर्ट दर्ज करवाई जाती है और ना ही पुलिस की कार्रवाई। क्यों लोग खुदा बनने की कोशिश करते हैं? क्यों अल्लाह के कामों में मुदाखलत करते हैं? क्यों अल्लाह को भूल जाते हैं? क्यों भूल जाते हैं कि एक दिन हम सबको ही मरना है? जादू टूना करना शिर्क है। अगर अल्लाह किसी को खुश और हंसता बसता रखना चाहता है तो महज अपनी खुशी के लिए हसद करके हम उनको दुख दें, उनकी खुशी को मिट्टी में मिलाकर उनकी खुशी को मिट्टी में मिला दें, अल्लाह के कामों में दखल अंदाजी करें, तो क्या ये सही बात है? मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक जादू करने वालों और हसद करने वालों की शिर्क से बचाए। आमीन। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।